बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि नरेंद्र मोदी ने अपनी गिरती हुई साख को बचाने के लिए एक अहम तरीन अपने लीडर की बलि देने का फैसला कर लिया है। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया गया है, खुसूसन पाकिस्तानी एयरफोर्स जो है मुकम्मल हाई अलर्ट पे है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि पाकिस्तान ने JF-17 थंडर के बाद एक और नया संगे मील अबूर कर लिया है। अटैक हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो खुद बनाने शुरू कर दिए। नाज़रीन, भारत में इस वक्त कोहराम मच गया कि पाकिस्तान कहाँ से कहाँ पहुंच गया और भारत जो है वो अभी तक वहीं पे बल्कि उससे भी नीचे जा गिरा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत पाकिस्तान से शिकस्त के बाद हवास बाख्ता है। समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे और क्या नहीं, क्योंकि जो भी मोदी की जानिब से प्लानिंग की जाती है वो सारी की सारी प्लानिंग नाज़रीन किसी न किसी तरह से एक्सपोज हो जाती, पकड़ी जाती है। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि अमरनाथ यात्रा जो है उस पे इन्होंने एक हमला प्लान किया, वो प्लानिंग भी पकड़ी गई और जो बीजेपी के एक अहम तरीन ओहदेदार हैं उनके घर से बहुत बड़ी मिकदार में तकरीबन 1000 किलोग्राम धमाका खेज मवाद वो भी मिला। मतलब इतना खौफनाक किस्म का कहीं पे अटैक करवाना था इन्होंने, वो तो पकड़ा गया और उसके बाद चीज़ें एक्सपोज हुई। उसके बाद नाज़रीन इन्होंने और चीज़ें भी प्लान के अंदर कर रखी हैं। कल मैंने आपको बताया कि इन्होंने तमाम जो एयरपोर्ट्स हैं वहाँ पर इन्होंने हाई अलर्ट कर रखा है और प्लानिंग इनकी ये है कि किसी तरीके से किसी एयरपोर्ट के ऊपर अटैक किया जाए। इन्होंने कहा जी कि पूरे जो भारत के एयरपोर्ट्स हैं किसी वक्त भी किसी के ऊपर हमला हो सकता है, हमें ये इंटेलिजेंस इत्तलात मिली है। तो हाई अलर्ट वहाँ पे किया गया। मकसद ये था कि कोई भी किसी भी जगह पे ये फास्ट फ्लैग ऑपरेशन हो जाएगा नाज़रीन, या तो अमरनाथ यात्रा या फिर ये जो नरेंद्र मोदी सरकार की जानिब से ये जो इस वक्त अपना इलेक्शन होने जा रहा है बिहार के अंदर, उसको जीतने के लिए वहाँ पे किसी भी बड़ी शख्सियत को निशाना बनाया जा सकता है। नाज़रीन, उसके इशारे जो है वो एक बड़े मारूफ एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं उन्होंने दिया है। ये नाज़रीन वो बंदा है जिसने पहलगाम हमले से चंद दिन पहले प्रेडिक्शन की थी कि पहलगाम हमला होने वाला है, कुछ बहुत बड़ा जो है वो हमला होगा और उसके बाद जंग की तरफ हालात बढ़ेंगे। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब ये इसका नाम जो है वो नीरज है और या नीरज जो है उसने अब प्रेडिक्शन की है कि मशरकी भारत के अंदर, यानी कि जो मुख्तलिफ किस्म की उनकी रियासतें हैं जिसमें बिहार भी शामिल है, तो वहाँ पे किसी अहम तरीन जो शख्सियत है इनकी हुकूमत की, कोई बड़े और अहम ओहदे पर मौजूद शख्सियत होगी जिसको असैसिनेट किया जा सकता है, जिसको कत्ल किया जा सकता है। तो नाज़रीन, एक प्लॉट बनाया जा रहा है, एक ग्राउंड बनाई जा रही है कि पहले से जो है वो लोगों का दिमाग जो है वो उस तरफ ले जाया जाए। यानी पहलगाम हमले के हवाले से जो इसने नीरज ने जो ये इनके एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं उन्होंने जो प्रेडिक्शन की थी वो पूरी हुई। अब उन्होंने कहा जी कि मशरकी भारत में एक अहम तरीन शख्सियत जो है उसको निशाना बनाया जाएगा, उसको कत्ल कर दिया जाएगा और उसके बाद हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे। तो नाज़रीन, ये आप ज़रा चीज़ों को समझने की कोशिश करें। ये बाज़-औक़ात जो है एजेंसीज़ की जानिब से लोगों का माइंड बनाने के लिए इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड कर दी जाती हैं और कहा जाता है जी कि ये तो सितारों की चाल थी और वो बंदा भी फेमस हो जाता है प्रेडिक्शंस के हवाले से। और अब जो है वो कहा गया कि मशरकी भारत के अंदर ये अहम तरीन रियासतों के अंदर किसी वक्त भी कोई बड़ी शख्सियत जो है उसका कत्ल किया जा सकता है। और नाज़रीन, ये भी एक फास्ट फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां हैं पाकिस्तान के खिलाफ कि कहीं पर भी कोई शख्सियत लाजमी बात है कोई मे बी कि इनका सिक्योरिटी का मुशीर हो सकता है या फिर इनका कोई वज़ीर दिफा या फिर कोई भी अहम तरीन वजारत के ऊपर शख्सियत जो है नाज़रीन इनकी जानिब से जो है वो उड़ाई जा सकती है और उसका इल्ज़ाम उस फास्ट फ्लैग ऑपरेशन का पाकिस्तान के ऊपर लगाकर पाकिस्तान को जो है वो दोबारा जंग में धकेलना,
ان کا مقصد ہے، کیونکہ اس وقت ناظرین بھارت نے آج بھی بہت بڑے مقدار میں یعنی آپ اندازہ لگائیں 660 ملین ڈالر کے انہوں نے جو ہے وہ سودے کیے ہیں ہتھیاروں کے، جو انہوں نے کہا جی کہ اس میں ہائپرسونک میزائل اور ڈرون ہمیں دیے جائیں، یعنی بالکل وہی جس طرح سے ہم نے آپ کو بتایا کہ ایئر فورس کو اب یہ میدان میں نہیں لے کے آئے گا۔ ایئر فورس جو ہے بری طرح سے پٹ چکی ہے، اب وہ اس حالت میں نہیں ہے کہ وہ کئی سال سر اٹھا سکے، تو اب انہوں نے یہ پلان کیا ہے کہ تقریباً 660 ملین ڈالر کے آج انہوں نے سودے کیے ہیں، جس میں انہوں نے کہا جی کہ ہمیں ڈرونز اور ہائپرسونک میزائل جو ہیں وہ فراہم کیے جائیں۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اور اس کے بعد ناظرین ممکنہ طور پہ الیکشن سے پہلے یعنی اکتوبر کے اندر الیکشن ہے، سپٹمبر میں اگلے مہینے میں اس مہینے کے اینڈ پہ کسی وقت بھی یہ حملہ ہو سکتا ہے، اور یہ جو ایسٹرولوجسٹ کے چکر میں یا پھر جو ان کے جو پریڈکشن کرنے والے ہیں نجومی ہیں ان کے ذریعے خبر پھیلانے کی بجائے انہوں نے ایک انٹیلیجنس اطلاع کے لیے لوگوں کا مائنڈ بنایا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے، وہ ہے پاکستان کے حوالے سے۔ ناظرین پاکستان اور چائنا آپ کو پتا ہے کہ ہر موسم کے بڑے اچھے دوست ہیں۔ آج چائنا نے ایک اور بڑا زبردست بیان دیا ہے، انہوں نے کہا کہ اگر کل کلامی پاکستان جو ہے اس کے حالات خراب ہوتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ کوئی جنگ مسلط کی جاتی ہے تو چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ ناظرین ابھی حالیہ دنوں میں جو ٹرمپ کی جانب سے بھارت کے اوپر ٹیرف عائد کیا گیا ہے، تو اس ٹیرف کے حوالے سے مزید اس کے خلاف پابندیاں لگانے کے حوالے سے چائنا نے آج رد عمل دیا ہے بھارت کے حق میں۔ انہوں نے کہا جی کہ بھارت کی جو خود مختاری ہے اس کے اوپر کسی قسم کے کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، اور نیشنز اپنے فائدے کے فیصلے کرتے ہیں، تو امریکہ جو ہے وہ اس طرح کے فیصلے مطلب ان کو اگر روس سے تیل لینا ان کو سوٹ کر رہا ہے تو پھر امریکہ کون ہوتا ہے جی اس معاملے میں ٹانگ اڑائے کہ جی آپ کو ہماری مرضی سے چلنا ہے، پابندیاں لگائیں گے۔ تو انہوں نے کہا اس بلیک میلنگ کا اب جو ہے وہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی جو سیکیورٹی کے مشیر ہیں اجیت دوول، اس کی ملاقات جو ہے وہ ولادیمیر پوٹن سے بھی ہوئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ دو بڑی طاقتیں جو ہیں وہ بھارت کے ساتھ یہ خاص طور پہ امریکن پابندیوں کے خلاف کھڑی ہوئی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی چائنا نے میسج بھی دے دیا اگر حالات خراب ہوتے ہیں، اگر معاملات خراب ہوتے ہیں تو پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ چائنا کھڑا ہوگا۔ آج ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے کہ جو ان کے یہ جو M10 یہ جو ان کے ہیلی کاپٹرز ہیں پاکستان کے Z10ME، یہ ناظرین جو ہیلی کاپٹرز ہیں یہ اب 70% پاکستان کے اندر تیار ہوں گے، یعنی مینوفیکچرنگ جو ہے وہ پاکستان کرے گا 70%۔ پہلے آپ کو پتا ہے کہ پاکستان JF-17 تھنڈر طیارے بنا رہا ہے، اب یہ جو ہیلی کاپٹرز پاکستان کو 40 ملے ہیں ابھی چائنا سے، اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں، بڑے کمال کے ہیں ناظرین، اور ان کا جو مقابلہ ہے یا موازنہ ہے وہ بلیک ہاک کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو کہ امریکن ہیلی کاپٹرز ہیں، یہ اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں اور بڑے زبردست ہیں۔ تو یہ ان کا موازنہ ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ Z10ME یہ جو ہیلی کاپٹرز ہیں ناظرین، اب آنے والے 3 سالوں کے اندر اندر پاکستان اس کی پروڈکشن کر کے اس کو باہر کے ممالک کو سیل کرنا شروع کر دے گا۔ چائنا جو ہے وہ پاکستان کو اس میں ہیلپ کر رہا ہے۔ تو یہ بھی ناظرین ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، ایک بڑی کامیابی ہے۔ جو بھارتی تجزیہ نگار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تو دفاع میں خود کفیل ہو رہا ہے، لیکن بھارت جو ہے اس کو ہر روز ایک کے بعد ایک بڑا جھٹکا ملتا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ حالات کوئی بھی ہوں، پاکستان اپنے دفاع کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرتا، چاہے جیسی کوئی بھی حکومت ہو، دفاع کے اوپر پاکستان نے ہمیشہ جو ہے وہ بڑے پروفیشنل انداز میں، یہ نہیں بے تحاشا بھارت کی طرح پیسہ جو ہے وہ خرچ کیا اور جب موقع آیا تو وہاں پر جو ہے وہ لیٹ گئے۔ تو پاکستان نے کم وسائل کے باوجود اپنے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا، اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کی عروج اور ترقی کی وہ چیزیں آپ دیکھیں گے کہ جس کے بارے میں شاید آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ یہ ناظرین اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹس، تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔